बुक का नाम सुनकर अम्मी ने उनसे मुझे भी पढ़ाने की दरख्वास्त कर दी थी, जो उन्होंने बखुशी मंजूर कर ली थी। लेकिन साथ शर्त ये रखी थी कि वो मुझे अपने तरीके से पढ़ाएंगी। उनकी बात समझकर अम्मी ने उनको इजाज़त दे दी और कहा कि जो मर्जी है करें, मेरे बेटे को बस लायक बना दें। और यूँ शिफ्टिंग के साथ ही मेरी ट्यूशन भी लग गई थी और मैंने वहाँ आना जाना शुरू कर दिया। उन दिनों चूंकि मैं बड़ा आवारा फिरा करता था और अम्मी मेरी इस हरकत से बड़ी तंग थी, इसलिए उन्होंने मैडमों को खास ताकीद की थी कि चाहे कुछ भी हो जाए, मुझे छुट्टी हरगिज न करने दी जाए। और अम्मी की ये बात मैडम ज़ेबा ने खास तौर पर अपने पल्लू से बांध ली थी और मुझे खास तौर पर अपने ज़ेरे साया अपनी कड़ी निगरानी में रखा हुआ था। इसीलिए मैं किसी भी हाल में ट्यूशन से छुट्टी न कर सकता था। चुनाचे मैंने वही विहानवी का नावल घर में पढ़ना शुरू कर दिया, जो कि वाकई ही बड़ा ज़बरदस्त और बोल्ड था। लेकिन ट्यूशन का टाइम हो गया था और मेरा नावल छोड़ने को कतई दिल न कर रहा था। और दूसरी तरफ मसला ये भी था कि मुझे ये नावल शाम को हर हाल में वापस करना था। चुनाचे काफ़ी सोच विचार के बाद मैंने फैसला किया कि नावल को अपने साथ ट्यूशन पर ले जाता हूँ और वहाँ मौका देखकर नावल का बकाया हिस्सा पढ़ लूँगा। ये सोचकर मैंने अपने बस्ते में वो नावल रखा और ट्यूशन पढ़ने चला गया। यहाँ मैं ये बता दूं कि मैडम से ट्यूशन पढ़ने वाले हम कोई 10-12 स्टूडेंट थे, जिनमें 2-4 लड़कियां भी शामिल थीं। चुनाचे वहाँ जाकर मैंने जल्दी से अपना होमवर्क खत्म करके मैडम को चेक भी करवा दिया। और चूंकि मुझे पता था कि मैडम किसी भी हाल में मुझे कबल अज़ वक्त छुट्टी ना देगी, इसलिए मैं चुपचाप कमरे के एक कोने में जाकर बैठ गया। और जब देखा कि मैडम दूसरे बच्चों के साथ बिजी हो गई हैं, तो मैंने मौका गनीमत जानकर प्लान के मुताबिक अपनी अंग्रेजी की किताब निकाली और उसको खोल लिया। फिर इधर उधर देखकर चुपके से उसके अंदर नावल रखा और एक दफा फिर जोर नजरों से इधर उधर देखा। सब लोग अपने अपने कामों में मसरूफ नजर आए, सो हर तरफ से मुतमईन होकर मैंने नावल पढ़ना शुरू कर दिया। दोस्तों, अगर आप लोगों ने वही विहानवी की ये बुक पढ़ी है तो आप अच्छी तरह से जानते होंगे कि ये उनका सबसे ज्यादा हार्ड और जमाने के लिहाज से बोल्ड और जज्बात को बुरंगेज करने वाला नावल था। ऊपर से उस वक्त मेरी बाली उम्र, ये सोने पे सुहागा वाला काम था। मुझे अच्छी तरह से याद है उस जमाने में अगर हम कहीं से औरत के प्राइवेट पार्टों जैसा लफ्ज लिखा पढ़ लेते या सुन लेते थे, तो उस लफ्ज के सुनते ही हमारे सारे जिस्म में सनसनी सी दौड़ जाया करती थी। और उस पर मुतजाद ये कि मेरा मिजाज लड़कपन से ही आशिकाना और बड़ा बोल्ड था। हाँ, तो मैं कह रहा था कि मैं बड़ा डूब कर नावल पढ़ रहा था और उसकी 70 से लुत्फ उठा रहा था। और घोड़ा साहब तो जाहिर है कि मस्त होकर लहरा रहा था, लेकिन फिक्र की कोई बात ना थी कि बंदा आलती पालती मारे। क्रास बनाकर बैठा था, ऊपर किताब धरी थी। लेकिन सच्ची बात तो ये थी कि मैं किताब पढ़ने में इतना महव था कि मुझे इस बात का एहसास ही ना था कि मैं कहाँ हूँ। एहसास तो तब हुआ जब अचानक मैडम ज़ेबा ने मुझे कान से पकड़ा और उसे इस कदर जोर से मरोड़ा कि मुझे नानी याद आ गई और मैं हड़बड़ा कर ऊपर देखने लगा। और ज़ेबा मैडम पर नजर पड़ते ही मेरे फरिश्ते कूच कर गए। फिर मैडम ने मुझे कान से पकड़े पकड़े ऊपर को उठाया। इसी दौरान जब मैडम ज़ेबा मुझे कान से पकड़कर ऊपर को उठा रही थी, तो ऐन उसी वक्त मैडम निदा ने मेरे हाथ से अंग्रेजी की किताब, जिसके अंदर वो नावल भी था, छीन ली। और फिर जैसे ही उन्होंने किताब को खोला तो उनकी नजर नावल पर पड़ गई और वो उसे देखने लगी। उसी वक्त मैडम ज़ेबा ने वो नावल हाथ में पकड़ा और एक नजर देख कर ही समझ गई। और फिर वो मेरी तरफ मुड़ी और बड़े ही गुस्सीले लहजे में बोली, अच्छा तो ये सबक पढ़ा जा रहा था। फिर उन्होंने अपना मुंह निदा मैडम की तरफ किया और बोली, मैं भी कहूँ ये लड़का इतना महव होकर अपना सबक तो हरगिज नहीं पढ़ सकता। इसके बाद उन्होंने मेरी तरफ देखा और बड़े तंज से बोली, तो ये पढ़ रहे थे आप? नावल इतना बोल्ड था कि रंगे हाथों पकड़े जाने के बावजूद भी मोटू को कोई फर्क नहीं पड़ा था और वो वैसे का वैसा था। और जब मैडम ज़ेबा मुझे डांट पिला रही थी, अचानक मैडम निदा की नजर उस पर पड़ गई। उसको देखकर हैरत के मारे उनकी आंखें फैल गईं और मैंने कन आंखियों से देखा तो वो बड़े गौर से देख के जा रही थी।
جو اس وقت چونک رہا تھا۔ میرے خیال میں ان کے گمان میں بھی نہ تھا کہ ایک دبلے پتلے سے لڑکے کے پاس ایسا بھی ہو سکتا ہے۔ تب میں نے ان کی آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک دیکھی اور وہ میڈم زیبا کی طرف بڑھی اور بولی، ایک منٹ زیبا۔ لیکن میڈم اس وقت اپنے غصے کی عروج پر تھی۔ انہوں نے ان کی ایک نہ سنی اور مجھے ایک زوردار تھپڑ جڑ دیا اور غصے سے کانپتے ہوئے بولی، ابھی اور اسی وقت یہاں سے دفع ہو جاؤ۔ میڈم پر زوردار تھپڑ کھا کر میں نے اپنا بستہ پکڑا اور چپ چاپ وہاں سے چلا آیا اور سیدھا انجم کے پاس چلا گیا اور اس کو ساری صورتحال سے آگاہ کیا۔ جیسے ہی اس کو پتہ چلا کہ اس کا دیا ہوا ناول میڈم نے ضبط کر لیا ہے تو اس کے تن بدن میں آگ لگ گئی اور اس نے میری ماں بہن ایک کر دی۔ سب سے پہلے تو وہ اس بات پر سخت ناراض ہوا کہ میں ناول لے کر وہاں گیا کیوں تھا، اور جب میں نے اس کو بتایا کہ یار تم نے ہی تو جلدی واپس کرنے کا بولا تھا اس لیے میں اسے وہاں لے گیا تھا، میری بات سن کر مجھے ایک گالی دی اور بولا جیسے بھی ہے مجھے میرا ناول واپس چاہیے۔ پھر بولا کیا تم کو معلوم نہیں کہ ربو کس قدر سخت اور کمینہ آدمی ہے؟ اب اس نے مجھ سے 500 روپے جرمانے کے لے لینے ہیں اور میرے پاس 500 روپے تو کیا پھوٹی کوڑی بھی نہیں ہے۔ پھر میری طرف دیکھ کر بولا، اور مجھے تم سے تو ایک پائی کی بھی امید نہیں ہے کہ تم تو ہو ہی ازلی کہلے۔ پھر پریشان ہو کر بولا مسئلہ یہ ہے کہ اتنی بڑی رقم میں بھی کہاں سے لاؤں گا۔ پھر اس نے میری طرف دیکھا اور بڑے غصے سے گالی دیتے ہوئے بولا، کل تک مجھے ہر حال میں وہ ناول چاہیے ورنہ۔ اس کی سخت وارننگ اور جھاڑ سن کر میں بہت پریشان ہوا اور منہ لٹکا کر واپس گھر آ گیا اور سوچنے لگا کہ اب میں کیا کروں۔ اوپر سے مجھے یہ غم بھی کھایا جا رہا تھا کہ اگر کتاب نہ ملی تو کیا بنے گا۔ یوں ہی سوچتے سوچتے اچانک مجھے ندا میم کا خیال آ گیا اور میں ان کے بارے میں سوچنے لگا کہ وہ کتنی اچھی اور مہربان خاتون ہے۔ سوچتے سوچتے میرے من میں آیا کہ کیوں نہ اس سلسلے میں ندا میم سے مدد طلب کی جائے، کیونکہ اس کیس میں انہوں نے مجھے ایک دفعہ بھی نہیں ڈانٹا تھا بلکہ کن انکھیوں سے موٹو میاں کو ہی دیکھتی جا رہی تھی۔ جیسے جیسے میں ندا میم کے بارے میں سوچتا گیا میرا حوصلہ مزید بڑھتا گیا۔ ڈوبتے کو تنکے کا سہارا، اور میں نے فیصلہ کر لیا کہ میں اس سلسلے میں ندا میم سے مدد طلب کروں گا۔ یہ سوچ آتے ہی میں نے اپنا رخ ندا میم کے گھر کی طرف کر لیا۔ راستے میں خیال آیا کہ اگر وہ بھی نہ مانی تو میں نے یہ خیال ذہن سے جھٹک دیا کہ اگر وہ بھی نہ مانی تو پھر کچھ اور سوچیں گے، ابھی تو ٹرائی کر لوں۔ پھر زیبا میم کا بھی خیال آیا۔ ان کا خیال آتے ہی میرے سارے بدن میں سنسنی سی پھیل گئی اور خوف کے مارے میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ ان کا ہم سب پر روح بھی اتنا تھا کہ میں ان کے پاس جانے کا سوچ بھی نہ سکتا تھا۔ روگ تو ندا میم کا بھی تھا پر اتنا نہیں جتنا کہ میڈم زیبا کا تھا۔ پھر بھی اپنے گھر سے ان کے گھر تک جاتے جاتے میں نے کوئی 50 دفعہ سوچا اور کبھی رک گیا اور پھر چلا گیا۔ اسی کشمکش میں ندا میم کا گھر آ گیا اور میں ان کے دروازے کے سامنے جا کر کھڑا ہو گیا اور سوچنے لگا کہ دستک دوں یا نہ دوں۔ اسی کشمکش میں کبھی آگے جاتا اور کبھی پیچھے ہٹتا اور فیصلہ نہ کر پا رہا تھا کہ میڈم کا دروازہ کھٹکھٹاؤں یا نہیں۔ اچانک ندا میم کے گھر کا دروازہ کھلا اور ایک خوش شکل سا لڑکا باہر نکلا۔